اشهد ان لا اله الا اللہ. چلو جلدی کرو، دیر ہو رہی ہے، شہر کے حالات ٹھیک نہیں ہیں. اشهد ان محمد رسول اللہ. حی علی الصلاة. شہر کے حالات ٹھیک نہیں ہیں، ہمیں جلد گھر پہنچ جانا چاہیے. حي على خير العمل. حي على خير العمل. الله أكبر. الله أكبر. لا ایک پیالہ مجھے بھی دو. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. السلام علیکم مروان. علیکم السلام میرے دوستو، کیا حال ہے؟
خیریت تو ہے؟ لو امیر بھی آ گئے. امیر میں کچھ عرض کرنا چاہتا ہوں. میں کوفے سے آیا ہوں. میں ایک اہم خبر دینا چاہتا ہوں. ہٹ جاؤ آگے سے، آنے دو اسے. چلو آ جاؤ، آگے آؤ. بتاؤ کیا بات ہے، کہنا کیا چاہتے ہو؟ کہا کوفے سے آ رہے ہو؟ کیا خبر ہے کوفے کی؟ بتاتے کیوں نہیں؟ ابھی بتاتا ہوں. لا حکم الا للہ ولا نعبد الا ایاہ. کہنا کیا چاہتے ہو؟ ابھی بتاتا ہوں. لو امیر پر حملہ ہو گیا ہے. رومی طبیب کہاں ہے؟ جاؤ اسے جلدی لے آؤ. اندر کیسے آ گیا؟ نگہبان کہاں ہیں؟ یہاں کے نگہبان کہاں چلے گئے؟ آؤ تم سب میرے ساتھ آؤ، جلدی آؤ. امیر آپ لیٹ جائیے. آگ لاؤ آگ. کیا زخم زیادہ گہرا ہے؟ معمولی سی خراش ہے. پھر آتش کس لیے؟ احتیاط کے طور پر. میرا بدن داغدار نہیں ہونا چاہیے. نہیں ہوگا. چلو شکر ہے، ورنہ ہر داغ کی جگہ تمہارے جسم پر زخم لگاؤں گا. تمہیں کس نے خبر دی تھی؟ گھبراؤ نہیں، میں بھی زندہ ہوں، ابھی مرا نہیں ہوں. طبیب کا کہنا ہے کہ زخم گہرا نہیں ہے. کیوں؟ جی ہاں ایسی ہے. بیٹا یزید بھی نیند سے اٹھ کے آ گیا دیکھنے کے لیے کہ کیا ہو گیا ہے. کیا ہو گیا ہے؟ کوئی خاص بات نہیں، تم خوش رہو.
क्या किया उसके साथ? वो जिंदान में है, उसकी खातिर की जा रही है। क्या कहा उसकी खातिर करोगे? वाह रे मेरे चचाजाद, मेरे कातिल की खातिरदारी करने का हुक्म दिया है। अब उसे इनाम देना न भूलना मेरे चचाजाद। जरूर खवारिज से होगा। उसे किसने भेजा होगा? अभी नहीं पूछा। अभी नहीं पूछा? किस चीज का इंतजार है? मेरी मौत का? अमीर की सलामती। मेरी सलामती तुम्हारे लिए कोई अहमियत रखती है? मेरी जान लेने की साजिश हुई है और जान लेने में कोई कसर नहीं छोड़ी, और तुम लोगों के कान में तेल डाले हुए मेरे आगे पीछे तवाफ करते फिर रहे हो। ले आओ उसे यहां। ख्याल रखिएगा अमीर। तुमने तो कहा खराश है। उठा लो मेरे सर से अपना हाथ। अमीर, मैं खून रेजी को रोकना चाहता हूं। ठहर जाओ। नहीं, ठहर जाओ, रुक जाओ, वापस हो जाओ। बाहर, सब बाहर जाओ, बाहर। हम आपके लिए परेशान हैं अमीर। तुम भी जाओ। अपने प्यारे बेटे का हाथ पकड़ो और चली जाओ। जाओ और तमाम महल वालों को बता दो कि मुआविया इब्न अबी सुफियान जिंदा सही और सालिम है, और जब तक तुम सब लोगों को सिपुर्दे खाक न कर दे, किसी के लिए जगह छोड़ने वाला नहीं। जाओ। बस बहुत हुआ, सब बाहर चलो, बाहर जाओ। बोस, जाओ, तुम भी जाओ। हालात पर कड़ी नजर रखो। सड़कों पर सिपाहियों की और महल के मुहाफिजों की तादाद बढ़ा दो। जैसे अमीर का हुक्म। तुम कहां? तुम्हें नहीं कहा था मेरे चचाजाद? तुम मेरे सरदार हो ना, मुझे तो तुम ही पर भरोसा है। तुम, ज़हाक और मुगैरा मेरे वफादार साथी और मेरी जान के मुहाफिज। तुम्हारे बगैर न मैं अमीर, न हाकिम शाम और न अरबों का खलीफा। निकल जाओ तुम लोग। निगहबानों की क्या जरूरत जब तुम जैसे मेरी जान और माल और हुकूमत के मुहाफिज हो। अगर आज तुम लोग नहीं होते तो नामुराद अपने आप को मुझ तक पहुंचा देता है और मुझ पर काड़ी ज़र्ब भी लगा जाता है। ऐसा क्यों हुआ? इसलिए कि तुम लोग जैसे लायक और वफादार साथी जो मेरे हमराह थे, मेरी जान के मुहाफिज। जख्म ज़बान न लगाएं अमीर, आपने खुद कहा था। क्या कहा था? यही कि उसको आगे आने दिया जाए। हमने तो उसे रोक दिया था। उसकी तफ्तीश क्यों नहीं की? तलाशी क्यों नहीं ली? उसके इरादे से बाखबर होने के बाद खड़े होकर तमाशा देख रहे थे। क्या आप हम पर इल्जाम लगा रहे हैं? और क्या, तुम तीनों पर। तुम पर नालायकी का इल्जाम, इसलिए कि तुम शहर में ऐसे खतरनाक आदमी के वजूद से बेखबर थे। तुम पर बेवकूफी का, इसलिए कि जिस तरह होना चाहिए था मेरी जान की हिफाजत न कर सके। और तुम मेरे चचाजाद, अब तक 2 खुलफाओं पर जानी हमले हो गए और उन दोनों हमलों में तुम मौजूद थे। पहली बार जब उस्मान का कत्ल हुआ और दूसरी मर्तबा आज जब खुद मुझ पर हमला हुआ। खबरदार करता हूं मैं तुम्हें, अगर फिर कभी जहां कहीं भी किसी खलीफा, अमीर और बादशाह पर हमला हुआ और तुम वहां मौजूद रहे तो समझ लो कोई बहाना नहीं चलेगा। मैं बिल्कुल अपने अजदाद की तरह एक खुराफाती शक्ल में जिंदा बचा हूं। मैंने अपनी बात अच्छी तरह कह दिया और वाज़ेह कर दूं,
نہیں، واضح ہے امیر. جیسے بھی ہو میں اس شخص کو زبان کھولنے پر مجبور کروں گا تاکہ میں اپنی بے گناہی ثابت کر سکوں. رہنے دو. خطا کار اچھی طرح واضح ہے. میں جانتا ہوں کہ کس نے اسے میرے قتل کے لیے مامور کیا ہے. معلوم ہے؟ اچھی طرح. کون ہے وہ؟ وہی جس نے عثمان کو قتل کیا. لیکن یہ بھی معلوم کہاں. بکواس کرتے ہو. سب کو معلوم ہے کہ عثمان کو علی نے قتل کیا. کیا ہم لوگوں نے عثمان کے لباس کو نوک نیزے پر بلند نہیں کیا؟ کیا ام المومنین نے اس کے خونخواہی کے لیے خروج نہیں کیا؟ وہ محمدہ کی فریاد کیا آسمان تک بلند نہیں ہوئی؟ کیا یہ سب جھوٹ تھا؟ ہم جھوٹ کہہ رہے تھے. اب جاؤ، تمام بزرگان قوم کو، سرداروں کو اور شرفاء کو دربار عام میں اکٹھا کرو. کہو معاویہ مجروح اور زخمی حالت میں ان سے کچھ کہنا چاہتا ہے. ہو سکتا ہے کہ خنجر زہر آلود رہا ہو اور ممکن ہے کہ معاویہ حالت احتضار میں ہو. آج صبح جو حادثہ مسجد دمشق میں پیش آیا آپ سبھی لوگ اس سے باخبر ہیں. خدا سے بے خبر ایک لالچی کافر نے زہرآلود خنجر سے ہمارے امیر پر حملہ کیا اور ان کو شدت سے زخمی کر دیا. خوش قسمتی سے ایک رومی طبیب نے اس زہر کی شناخت کی اور اس کی کاٹ کر کے امیر کی جان کو نجات دی. لیکن زخم ذرا گہرا ہے اور زیادہ خون بہہ جانے کی وجہ سے امیر پر کافی ضعف طاری ہو گیا ہے اور نتیجے میں ان کو ذرا آرام کی ضرورت ہے. حملہ کس نے کیا؟ امیر پر حملہ کیا. ایسی جرأت کس نے کی؟ اس کا حسب نسب کیا ہے؟ کس قبیلے سے ہے؟ کس قبیلے سے ہے؟ ٹھیک ہے ٹھیک ہے، ہنگامہ مت کس نے امیر پہ حملہ کیا؟ کرو. وہ ہماری قید میں ہے، وقت آنے پر سب معلوم ہو جائے گا. نہیں جانتے ہو؟ کیا نہیں جانتے؟ خاک ہو تمہارے سروں پر. کیا جاننا چاہتے ہو؟ یہ جاننا چاہتے ہو کہ وہ کون ہے جو ہم سب کا دشمن ہے؟ جاننا چاہتے ہو وہ کون ہے جو دشمنوں کو اس بات پر مامور کرتا ہے کہ ہم سب کو خانہ خدا میں ہلاک کرے؟ چاہتے ہو کہ میں تمہیں اس کا نام بتاؤں؟ سنو گے تم لوگ کہ قاتل نے کس چیز کا اعتراف کیا ہے؟ کیا تم لوگ سچ مچ نہیں جانتے؟ بالکل نہیں جانتے. تم لوگ انجان بن رہے ہو یا نادانی کا اظہار کر رہے ہو؟ شاید ہمت نہیں رکھتے. ہو سکتا ہے کہ خوف زدہ ہو کہ اگر اس کا نام زبان پر لاؤ تو وہی آفت تم پر بھی آ جائے گی جو مجھ پر اور عثمان ابن عفان پر آ پڑی. کیوں ایسا نہیں ہے؟ کیا حقیقت میں
मेरी हुकूमत के सरदार और शुरफा बुज़दिल और डरपोक लोग हैं। मैं तुमसे पूछता हूं, बताओ उस्मान की मौत से किस शख्स ने फायदा उठाया? मुझे जवाब दो। और वो कौन है जो मेरी मौत से नफा उठाना चाह रहा है? खामोश क्यों हो गए? नहीं जानते? बुजुर्गों, सरवतमंदों, दमिश्क और शाम के शरीफ साधो, ये जान लो कि मैं तुम्हारी बलाओं की ढाल हूं और मुझे जख्मी करने का मतलब तुम्हें आसानी से तबाह करना है। और ये अच्छी तरह समझ लो कि तुम्हें मेरे सिवा कोई नहीं बचा सकता। मैं तुम्हारे दरमियान अगर न रह जाऊं तो अली एक एक करके तुम्हें चुन डालेंगे। तुमसे ये मेरी आखिरी वसीयत है और तुम्हारी बका के लिए वाहिद शर्त है। अली से होशियार रहो और अपने ताल्लुकात को मुझसे मजबूत कर लो। जाओ, इस गुफ्तगू का किसी से तस्करा न करना। अगर कोई पूछे कि माविया जिंदा है तो जवाब न देना, और अगर सवाल करे कि मर गया तो सुकूत इख्तियार कर लेना। बस सिर्फ अली का नाम लो और उन्हीं को जिम्मेदार ठहराना। बस अब जाओ और अपने सारे उमूर की जिम्मेदारी मुझ पे छोड़ दो। जाओ। दरवाजा खोलो। इताअत। दरवाजा खोलो। चलिए हुजूर। जिंदाबाद। आपकी खिदमत में हाजिर हूं जनाब। दरवाजा खोलो। इताअत। तशरीफ लाए। तुम भी आओ। सीढ़ी नीचे करो। जंजीरों में जकड़े हुए कैदी इस जगह पर रखे गए हैं। दरवाजा खोलो। चलिए। हमें पहचानते हो? हाँ, मैं तुम दोनों को पहचानता हूँ, बल्कि जिसने भी जंग सिफ़ीन में शिरकत की है वो मरवान और ज़हाक जैसे शैतानों को कैसे नहीं पहचानेंगे। तुम शहर में कब दाखिल हुए? कल सुबह। और कौन था तुम्हारे साथ? मैं अकेला हूँ। किसकी तरफ से मामूर किए गए हो? अली? अली? नहरवान में हमारे भाइयों को अली ने मारा है। तो खवारिज से हो?
तुम तो अली के दुश्मन हो, फिर कैसे अमीरुल मोमिनीन की जान के दुश्मन हो गए? अमीर अल मोमिनीन? किसने उसे हमारा अमीर बनाया है? हकमैन ने। सिर्फ खुदा का हुक्म काबिल कबूल है, हाकिम सिर्फ खुदा है। जिसने हकमियत को कबूल किया वह सजाए मौत का हकदार है। मुझे मौत का कोई खौफ नहीं है, वरना मैं इस जैसे काफिर को मारने के लिए कभी नहीं आता। तुम अमीर के कुफ्र के बारे में मुतमईन हो? हाँ, मैं बिल्कुल मुतमईन हूँ। और अली के बारे में? अली भी मौत के मुस्तहक हैं। तुम कोई ऐसी बात जानते हो जो हमसे छुपाना चाहते हो? सुना नहीं? सरदार ने तुमसे क्या पूछा है, उसका जवाब दो। मेरे पास कहने को कुछ नहीं है। क्यों नहीं? बात तो जरूर है, जल्दी ही तुम्हारी जबान खुल जाएगी। बिला वजह की जहमत न करो, मेरी मौत का हुक्म सादिर करो। तुम्हारे ये कोड़े और गुर्ज और ये मारपीट मेरी जबान नहीं खुलवा सकते। किसने कोड़े और गुर्ज की बात की? मैंने? तुम आखिरत पर एतकाद रखते हो? इतना कि जितना तुम नहीं रखते। जन्नत और जहन्नम कुछ समझ में आता है? इन चीजों पे हमें तुमसे ज्यादा यकीन है। तुम सही कहते हो, लेकिन हम यकीन नहीं रखते, और चूंकि हम उस पर यकीन नहीं रखते हैं तो पूरी कोशिश हमारी ये है कि हम इसी दुनिया में अपनी जन्नत बना लें। उसको निकाल लो। ए, तुम और तुम आओ मेरे साथ। इसको जरा हमारी जन्नत दिखा दो। तुम्हारा कहना था कि हमारे कोड़े और गुर्ज तुम्हारी जबान नहीं खुलवा सकते, अब क्या कहते हो?
کیا خیال ہے ہماری جنت میں کچھ دن مہمان رہنا چاہو گے؟ میں سب بتا دوں گا، میں سب بتا دوں گا، بتا دوں گا، میں سب بتا دوں گا. ہاں میں بتاتا ہوں، میں سب بتا دوں گا. تم یقین کرتے ہو؟ اس کا کہنا ہے کہ اس کے پاس ایک خاص خبر ہے جو صرف وہ امیر کو بتانا چاہتا ہے. جھوٹ بولتا ہے. میں اس بات سے مطمئن ہوں کہ کوئی اہم خبر نہیں رکھتا. وہ صرف وقت برباد کرنا چاہتا ہے. وہ ایسا ڈرا ہوا تھا کہ اس کا سارا جسم لرز رہا تھا. اس کو اچھی طرح معلوم ہے کہ اگر نہیں بتائے گا تو اس کا کیا انجام ہوگا. زیادہ مطمئن نہ ہو جاؤ. خوارج اپنے دھوکے بازیوں سے زندہ ہیں. ہر آن اپنا چہرہ بدلتے رہتے ہیں. نہ ان کے قول کا بھروسہ ہے، نہ ان کے ڈر و خوف کا اعتماد، اور نہ ہی ان کے ایمان کا کوئی اعتبار. یہاں تک کہ ان کی بے وفائی پر بھی اطمینان نہیں کیا جا سکتا. بتا کون سی خبر ہے تیرے پاس؟ یہ بات میں اکیلے میں بتانا چاہتا ہوں. اکیلے میں بتائے گا؟ اگر تجھے اکیلے میں کہنا ہوتا تو سب کے سامنے مجھ پہ حملہ نہ کرتا. امیر ان سب کو یہاں سے جانے کا حکم دیں. میرے پاس اتنی اہم خبر ہے کہ آپ سننے کے بعد میرے دامن کو سکوں سے بھر دیں گے. بکواس نہ کر. میرے پاس وقت نہیں ہے. اگر یہاں سے باہر قدم رکھوں تو فوراً جنت واپس بھیج دیا جائے گا. اگر میں سب کے سامنے بیان کر دوں تو امیر آپ مجھ سے ناراض ہو جائیں گے. خبر اس قدر مہم ہے کہ اس کے بارے میں سوچنے اور سمجھنے کی ضرورت ہے. خرافات بک رہا ہے. امیر، مجھے خبر سنانے کی مہلت دے. بتا. میرے اور قریب آئیے تاکہ میں آپ کے کان میں کہہ سکوں. نہیں امیر، نہیں. بچے امیر، اس کے دانت خنجر سے بھی تیز ہیں. اپنا خنجر مجھے دو. ہٹو، پیچھے ہو جاؤ. چل بتا. ہم 3 لوگ تھے جنہوں نے کعبے کی دیوار کے پاس قسم کھائی تھی کہ تمہیں، عمرو عاص اور علی ابن ابی طالب کو قتل کریں گے. ان تینوں میں سے میں شام کی طرف آ گیا. عمر ابن بکر مصر چلا گیا اور عبد الرحمن ابن ملجم نے کوفے کا رخ کر لیا. اب صرف آپ ہی امیر المومنین ہیں. امیر المومنین. امیر مجھے بھولیے گا نہیں. یہ اہم خبر میں نے آپ تک پہنچائی ہے. کیا کہا؟ علی؟ علی اور عمرو عاص. جھوٹ بولتا ہے. امیر، اپنا قاصد بھیج کے دیکھیے. جلد ہی آپ کو ساری خبر معلوم ہو جائے گی.
अगर अली का कत्ल हो गया है तो तुम अमीर अल मोमिनीन हो। मैं अमीर अल मोमिनीन? अमीर, मुझे भूलिएगा नहीं। मैं तुझे नहीं भूलूंगा। उसकी खातिर तवाज़ो करो और जो कुछ चाहता है उसके हवाले करो। अगर झूठ हो तो तेरी खैर नहीं। आओ मेरे साथ, मरवान, ज़हाक वगैरह। ए मलऊन, अमीर के कान में क्या पढ़ के फूंक दिया है तूने? मैंने अमीर से कहा कि अगर तुम्हारा मकाम मुझे दे दे तो मैं उनके लिए जन्नत और जहन्नम को एक कर दूंगा। तू ख्वाब में भी नहीं देखेगा। मिस्र और कूफे को कासिद रवाना करो। किन के लिए अमीर? किसी के लिए भी नहीं। पैगाम क्या होगा? बगैर पैगाम के। काहे के लिए? कुछ नहीं, बस जानना चाहता हूं कि मिस्र और कूफे में क्या हो रहा है, बस। सुनो, मिस्र लाजिम नहीं है, सिर्फ कूफा, सिर्फ कूफा। जाओ, अपना ख्याल रखो। शहर की हालत ठीक नहीं है, जल्दी वापस आ जाना। इसे लो और मुआविया तक पहुंचा दो और कूफे के हालात बता दो और कहना कि एक इशारे के मुंतजिर है। ठहरो, अमीर किसी से नहीं मिलेंगे। हमें भी नहीं? हाँ, अमीर ने हुक्म दिया है कि किसी को अंदर ना आने दिया जाए। ठीक है। किसका इंतजार कर रहे हैं? नहीं मालूम, किसी को नहीं मालूम। ना जाने उस मलून ने अमीर के कान में क्या पढ़कर फूंक दिया। उस वक्त से अमीर की यह हालत हो गई है। सुना है कूफे की तरफ कासिद भेजा है। भेजा तो है, लेकिन बगैर किसी पैगाम के। उसको सिर्फ कूफे जाने के लिए कहा। चलो उसके पास चलते हैं, वो जानता है
اس کی زبان سے اگلوانا چاہیے. ہم کو ایسا اختیار نہیں ہے بانو. میں ذمہ داری لیتی ہوں. ادھر آؤ نیچے. تم کیوں میری تعاقب میں پڑی ہو؟ میرا پیچھا نہیں چھوڑتی. جب بھی نظر اٹھاتا ہوں تو تمہیں کسی نہ کسی ستون کی آڑ میں دیکھتا ہوں. بتاؤ کیوں اتنی پریشان ہو؟ میری پریشانی تو صرف امیر کی سلامتی کے لیے. امیر زخمی ہے, اسے آرام کی ضرورت ہے. کھانا پینا سب چھوڑ رکھا ہے اور فقط ٹہلتے رہتے ہیں اور پریشان ہیں. کس چیز کی منتظر ہو؟ تم کس چیز کی منتظر ہو؟ منتظر ہوں کہ انتظار کی گھڑیاں ختم ہوں اور امیر کو سکون ملے. مطمئن ہو؟ جی امیر. شاید تم منتظر ہو کہ میں بے جان ہو جاؤں اور میری سانس کی رفت و آمد بند ہو جائے اور خنجر زہر آلود رہا ہو. زہر کسی وقت بھی اپنا کام تمام کر سکتا ہے اور تم یزید کے بہانے حکومت کو خود اچک لینا چاہتی ہو. امیر, میں تمہیں اچھی طرح جانتا ہوں. میں نے بھی تم پر کڑی نظر رکھی ہے اور جانتا ہوں کہ تم نے یزید کو کس طرح قابو میں کر رکھا ہے, جس طرح مدتوں سے مجھ پر قبضہ کر رکھا ہے, اور تمہارے دماغ میں کیا چیز جنم لے رہی ہے. مجھے یزید سے محبت ہے. میں اس کی دایا ہوں. اپنی آغوش میں اسے پروان چڑھایا ہے. وہ مجھ سے ماں کی طرح محبت کرتا ہے. کیا میری محبت نے امیر کو پریشان کر رکھا ہے؟ نہیں, تم اسی محبت کے سہارے میرے محل پر مسلط ہو گئی اور اب میری حکومت کی لالچ میں پڑی ہو. بے انصافی کر رہے ہو امیر. سن لو میں کیا کہہ رہا ہوں. تمہاری جاہ طلبی کو میں اچھی طرح سمجھتا ہوں. بہتر ہے کہ سمجھ لو کہ معاویہ ابن ابی سفیان اتنا سادہ لو نہیں ہے جو حکومت کی باغ دوڑ تمہارے ہاتھوں میں دے دے. بہت جلد ایسا کام کروں گا کہ یزید میرے علاوہ کسی کو اہمیت نہ دے گا, یہاں تک کہ تمہیں بھی. اب یزید کو اپنے حال پر رہنے دو اور میری حکومت کی لالچ چھوڑ دو. مجھے دھوکہ دینے کی کوشش نہ کرو. عمرو بن حریث کی جانب سے ایک قاصد کوفہ سے آیا ہے. مجھے اور میری بادشاہی کو اپنے حال پہ چھوڑ دو. امیر, کوفے سے قاصد آیا ہے. عمرو ابن حریث کی جانب سے پیغام لے کر آیا ہے. جاننا چاہتے تھے نا میں کس چیز کا منتظر تھا؟ آؤ, انتظار کی گھڑیاں ختم ہوئی. آؤ.
कहाँ है? कहाँ है? वहाँ, उधर। सच कहा तूने, बिल्कुल सच। अली ने ज़रबत खाई है और अब बिस्तर मर्ग पे है। अब मेरी तमन्नाओं के पूरे होने का वक्त आ चुका है। अली मौत की तरफ बढ़ रहे हैं और मैं खिलाफत की तरफ। इब्न हुरैस ने लिखा है कि कल सुबह होने तक या कबल उसके कि आफताब निकले, अमीर अल मोमिनीन मैं हूंगा। मैं अमीर अल मोमिनीन। हे अमीर अल मोमिनीन, मुझे यहाँ ना छोड़िए। मैं तुझे छोड़ रहा हूं मेरे दोस्त, बस आज सब्र कर ले। अभी शाम नहीं हुई है, लेकिन तमाम हो जाएगी, शाम हो जाएगी। बात है अहमद, मुझसे कुछ काम था। हाँ, घर आ जाना, हम तुम्हारा इंतजार करेंगे। ठीक है, फिर नमाज के बाद मिलते हैं। उस मलून के पीछे नमाज पढ़ोगे? मैं मजबूर हूँ। लेकिन मैं मजबूर नहीं हूँ। हे, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? अपने घर वापस जा रहा हूँ। नमाज को क्यों नहीं गए? गया तो था, तबीयत ठीक नहीं है, वापस जा रहा हूँ। जाओ। क्यों दरवाजा नहीं खोला? तुम किससे बात कर रहे थे? निगहबान पूरे शहर में फैले हुए हैं। शायद उनका हाकिम मुआविया वासिले जहन्नम हो गया है। वो नमाज के लिए भी नहीं आया। फिर नमाज किसने पढ़ाई? मरवान।
मरवान ने? क्या खबर है? कुछ नहीं मालूम, कोई कुछ नहीं जानता, लेकिन शहर के हालात खराब हैं। कहीं ऐसा तो नहीं माविया का कत्ल हो गया और किसी को खबर ना हो और ये लोग हुकूमत पे काबिज हो जाएं। मरवान वो मुआविया की जगह आना चाहता है। वो बहुत चालाक और धोखेबाज है। आज वो अकेला नमाज के लिए आया। मैंने कहा नहीं था। तो यजीद क्या, उसका क्या होगा? यजीद वो एक बेवकूफ़ और बेहुदा इंसान है। मुझे यकीन है मरवान उसको मरवा देगा। खुदा की कसम, अगर हारिस इजाजत दे तो कल ही मैं मरवान को उसके मुहाफिजों के दरमियान एक ही जरबत से हलाक कर डालूंगा। जल्दबाजी न करो बेटा, हम खुद भी इजाजत नहीं रखते। हम हसन इब्न अली के ताबे हैं। वो खुद मौलाए कायनात के फरमान का हुक्म जारी करेंगे। ये समझ लो कि हम लोगों की मर्जी नहीं चलेगी। रशीद को देखा? हाँ, आपका पैगाम पहुंचा दिया। वो नमाज के बाद आएंगे, इससे पहले आने की जरूरत नहीं थी। हक उसके साथ है। मुआविया का दरबान जो हुआ, नमाज पढ़ ली? नहीं, मेरा दिल नहीं मान रहा था। खुदा उस पर लानत करे। अरे मेरी नमाज कज़ा हो जाएगी। सलाम अलैकुम रशीद। अलैकुम सलाम। क्या खबर है रशीद? कहाँ पर? वही महल में। सुना है कि माविया को हलाक कर दिया गया। मैं तुमसे पूछ रहा हूँ। सलाम अलैकुम। अलैकुम सलाम। सुना है कि माविया मारा गया, क्या ये बात सच है? कहते हैं खंजर ने उसके दिल को चीर दिया और उसकी जान निकल गई। कहते हैं कि खंजर जहरालूद था। भाई अब क्यों खामोश हैं? क्या कहूं? वो जो तुमने सुना है लोगों की, मोमिनीन की और यारान अली की दिली आरजू है, लेकिन हकीकत कुछ और है। बताओ हकीकत क्या है? अगर हकीकत कहूंगा तो शायद बर्दाश्त न कर सकोगे। बात क्या है? हमारी जान पे बनी है। मुआविया जिंदा है और बिल्कुल सही और सालिम है। उस शख्स के खंजर ने मामूली सी खराश के सिवा और कुछ नहीं किया और तबीब ने उसका फौरन मुआलिजा कर दिया। तुम्हें यकीन है? मैंने खुद उसे देखा है। हशाश बशाश चीख रहा था और कहकहे लगा रहा था। खुशी से पागल हुआ जा रहा था। कैसी खुशी? कैसे बताऊं? उस शख्स ने ऐसी खबर दी जो बरसों से मुआविया की दिली आरज़ू थी और उसको सुनने के लिए बेचैन था। कौन सी खबर? यही कि मौला अली को ज़रबत लगी है और वो बिस्तर शहादत पर है। ये झूठ है। मैंने खुद अपने कानों से सुना है। जब कासिद कूफे से पहुंचा और उसने खबर की तस्दीक की तो मुआविया अपने साथियों के साथ जिंदान पहुंचा। मुआविया ने उस शख्स को आगोश में लिया और बोसे देने शुरू किए। शिद्दत खुशी से लरज रहा था और उसकी आंखें खुशी से भर आईं। वाह मुसीबत, हम सब यतीम हो गए। बड़ी अहम खबर, अमीर को खुदा ने बचा लिया। अमीर खंजर के वार से बच गया। तुम्हारी दुआओं ने उसे बचा लिया।
امیر نے تم لوگوں کی دل جوئی کی خاطر قاتل کو سرعام پھانسی کی سزا سنائی ہے. تم سب یہاں جمع ہو جاؤ اور امیر کو خوش کرو. بس امیر آنے ہی والے ہیں. اسے قتل کر دینا چاہیے. اس کی سزا موت ہونی چاہیے. اسے مار ڈالنا چاہیے. اسے قتل کر دینا چاہیے. اسے مار دینا چاہیے. اس کی سزا موت ہونی چاہیے. اسے قتل کر دینا چاہیے. اس کی سزا موت ہونی چاہیے. اسے مار ڈالنا چاہیے. اس کی سزا موت ہونی چاہیے. اسے مار ڈالنا چاہیے. اسے قتل کر دینا چاہیے. اسے قتل کر دینا چاہیے. اسے موت دینی چاہیے. اسے مار دینا چاہیے. اس کی سزا موت ہونی چاہیے. اسے قتل کر دینا چاہیے. اسے مار ڈالنا چاہیے. اے لوگو، یہ کوفے کا رہنے والا بدبخت آدمی امیر المؤمنین معاویہ ابن ابی سفیان کے قسم خوردہ اور جانی دشمن علی کی طرف سے بھیجا گیا ہے. کون اسے نہیں جانتا؟ ہم سب جانتے ہیں کہ اس کا ذہن سازشوں سے بھرا ہوا ہے اور مومنین کو رسول اللہ کے جانشین یعنی معاویہ ابن ابی سفیان کے عزیز وجود سے محروم کرنے کے لیے اس نے کیا کیا سازشیں کی ہیں. تم سب اسے پہچانتے ہو. یہ وہی ہے جس نے صفین میں تمہارے عزیز و اقارب کو خاک و خون میں غلطاں کیا ہے. وہی شخص جس کی نظر میں کتاب خدا کی بھی کوئی اہمیت نہیں. جان لو یہ وہی شخص ہے جس نے نماز جو کہ سنت پیغمبر تھی اس کو چھوڑ دیا، اس کی مخالفت کی اور اسے ترک کر دیا. کون اسے نہیں پہچانتا؟ تو کون ہے وہ؟ اے لوگو، دیکھو اور خوشیاں مناؤ کہ امیر المومنین تمہارے درمیان صحیح اور سلامت موجود ہیں. مسجد میں نماز کے وقت اس شخص نے مجھ پہ حملہ کیا اور میری جان لینی چاہی، لیکن خداوند عالم نے ملک الموت کو مجھ سے دور رکھا اور اپنے آباء و اجداد سے ملاقات کی نعمت سے مجھے محروم کر دیا، اور مجھے تم مومنین کی مزید ذلت اور رسوائی سہنے پر مجبور ہونا پڑا. اگر یہی مرضی الہی ہے تو میں راضی اور خوش ہوں، لیکن کل سے آج تک سمجھ نہ پایا کہ یہ شخص اور اس کے ساتھی مجھے کس جرم میں موت کا مستحق سمجھتے ہیں. مگر میں نے کیا بگاڑا ہے؟ کیا میں شب و روز مسلمانوں کی دنیا اور آخرت سنوارنے کا فکر مند نہیں ہوں؟ کیا میں نے اپنی زندگی کو تم لوگوں کی خدمت گزاری میں بسر نہیں کی؟ کیا کوئی حرام لقمہ میری حلق سے اترا ہے؟ کیا کسی کی عزت و ناموس پہ میں نے بری نظر ڈالی ہے؟ یا کسی بے گناہ کا خون بہایا ہے؟ کیا میں نے دین محمد میں کوئی تحریف و تشریح کی ہے؟ اے کینہ پروروں، دین محمد کے دشمنوں، بے وقوفوں، بتاؤ کہ میں نے اس عالم ضعیفی اور بڑھاپے میں تم لوگوں کا کیا بگاڑا ہے کہ اس قدر تمہارے بغض و حسد کا شکار بنا ہوا ہوں؟ لوگ کہتے ہیں کہ ابو تراب کا بھیجا ہوا ہے، اور کہتے ہیں کہ علی نے اسے میرے قتل پہ مامور کیا ہے. یہ علی پہ ڈال رہا ہے.
ये जानते हुए कि मौला अली ऐसे घटिया काम नहीं करते। देखो अली पे इल्जाम लगा रहा है। जो कुछ ज्यादती मुझ पे की है वो तो मैं छोड़ सकता हूँ, लेकिन जो ज्यादती तुम लोगों पे की है वो मैं नहीं छोड़ूंगा। मैं नहीं छोड़ सकता इसलिए कि तुम्हारा हक है। चूंकि अली का भेजा हुआ है, मैं उससे इंतकाम लिए बगैर बिल्कुल नहीं छोड़ूंगा। मैं कैसे छोड़ सकता हूं जिसका हक नहीं रखता? क्योंकि अल्लाह ने मुझे ऐसा इख्तियार नहीं दिया है। अब मैं तुम लोगों के सामने अपने खुदा से वादा करता हूं और दरखास्त करता हूं कि परवरदिगारा, मैं इस फानी दुनिया में अपने और अपनी औलाद के लिए कुछ नहीं चाहता। अपने जायज हक से भी दस्तबरदार होता हूं। अब तुम्हारा फैसला खुदा का फैसला होगा और इसकी खिदमत का फैसला तुम लोग करोगे। अगर उसे गुनाहगार समझते हो तो उसे सजा दो, या अगर उसे बेगुनाह समझते हो तो उसे आजाद कर दो। जो तुम लोग चाहो वही होगा। मैं उसकी सजा मौत होनी चाहिए। उसे मार डालना चाहिए, कत्ल कर देना चाहिए, उसे कत्ल कर देना चाहिए, उसे मार देना चाहिए, सजा मौत होनी चाहिए, उसे कत्ल कर देना चाहिए, सजा मौत होनी चाहिए, उसे मार। अमीर, खुदा की कसम मैं तुम्हारा गुलाम हूँ, मुझ जैसे आवारा कुत्ते पे रहम करो। देख, मैंने तो तुझे अपनी तरफ से बख्श दिया था। नहीं देखा ये सब लोग इंतकाम चाहते हैं। क्या इसे रिहा कर दिया जाए? देख लिया। ऐ कमीने, लानती मुनाफिक, तूने मुझे गले लगा के मेरा बोसा नहीं लिया था। मैं तमाम गुनाहगारों को गले लगाकर बोसा लेता हूं, इस उम्मीद से कि वो शर्मिंदा होकर राह रास्त इख्तियार कर ले। अमीरुल मोमिनीन, मैं कूफे से आ रहा हूँ। इराक का लश्कर अबू तुराब की सरगर्दगी में हम पर हमला करने की साजिश कर रहा है। ऐ अमीरुल मोमिनीन, देखा, दुश्मन हमें एक लम्हा भी आराम से देखना नहीं चाहता। ये झूठ बोल रहा है। नकासिद और नकूफे से आ रहा है। यही महल का आदमी है। आज सुबह मैंने उसे महल में देखा है। लगाम दे अपनी जबान को। दुश्मनों के साथ कैसे पेश आऊं और कातिलों के खंजर से बचना जानता हूं, मगर तेरी बेवकूफी का इलाज मेरे पास नहीं है। कुछ तो शैतानत सीख और अपने धुन को हुकूमत में लगा। तमन्ना है कि तुझे तख्ते हुकूमत पर बिठा दूं। ऐ दमिश्क और शाम के लोगों, आज तुम्हें वही इफ्तिखार मिलने वाला है जो रसूलुल्लाह के जानिसारों और सहाबियों को मिला। तुम में से जो भी आज हिमायत और नुसरत के लिए अपना हाथ उनकी तरफ बढ़ाएगा,
उसे वही सवाब मिलेगा जो रसूलुल्लाह के असहाब को। खुदा हाफिज। चल आ मेरे साथ। मुझे यकीन है ये आदमी कूफे से नहीं आया। कूफा तेरे सर पे गिर पड़े। मैंने उसे यहीं देखा है। देखा होगा, ये सब लोगों को दिखाना था। अली हमारा दुश्मन है या नहीं? तो हमले का खतरा तो नहीं है ना? हमला कहना है, हमेशा हमले की बात करना है। अहमक, आखिर कुछ तो मुझसे सीख। ये क्या? वसीयत फरमाई है कि शब को गुस्ल दे और रात की तारीकी में दफन करें, अकेले लोगों के बगैर। शायद वो 1000 रंग वाले चेहरे अपने जनाजे के अतराफ नहीं चाहते थे। अगर इराकियों में कोई हमदर्द होता तो अपने मुंह को कुएं में डाल के बातें न करते। इस बुज़दिल जमात से किस कदर बेजार थे। अल्लाह के चाहने वाले अपने दोस्त की दीदार को इस तरह जाते हैं जिस तरह कि फातिमा तो ज़हरा
سلام اللہ علیہ.